पीटीआई ने सिस्टम के साथ खेलने का सिलसिला जारी रखा हुआ है। दीदा दलेरी से खेल रहे हैं। मुजीबुर रहमान मॉडल मोहन जो पर एफआईए ने राउफ हसन, बैरिस्टर गौहर और अमर यूब को बुलाया था। ये पहले हाई कोर्ट गए, वहां से रिलीफ लेने की कोशिश की, फिर आज सिस्टम को छेड़ना शुरू कर दिया। उन्होंने एफआईए को कहा कि हमें हमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट फराहम करें। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि रिपोर्ट आपके पास नहीं, बकौल आपके इस रिपोर्ट पर तो आपने डॉक्यूमेंट्री बनाई है। फिर अगर आपके पास रिपोर्ट एफआई से क्यों मांग रहे हैं? इंक्वायरी में शामिल होने के बजाय सिस्टम का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया है। और उधर इमरान खान के एक्स हैंडल से शेख मुजीबुर रहमान मुतल्लक पोस्ट के हवाले से केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एफआई को 25 जून तक बैरिस्टर गौहर और रऊफ हसन के खिलाफ तदीबी कार्रवाई से रोक दिया है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने अपने हुक्म में कहा है कि बैरिस्टर गौहर और रऊफ हसन एफआई के सामने पेश हों, बयान रिकॉर्ड कराएं, लेकिन एफआईआर हरासा ना करे, ना आइंदा समाअत तक कोई तदीबी कार्रवाई करे। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि अब किसका यहाँ पर क्या उसे कहते हैं कि किसको बंदा रोए और किसको ना रोए। नजर आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक अच्छा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब तक प्रोपोगंडा कर रही है, वो इस पर कर रही है कि हमूदुर रहमान कमीशन में ये सब कुछ है, लिखा हुआ है जो हम आपको दिखा रहे हैं। और दूसरी तरफ वो कह रही है कि पब्लिश कर दें, लोगों को दिखा दें। और अगर उनके पास रिपोर्ट नहीं है और अगर वो जो दिखा रहे हैं वो रिपोर्ट वाला नहीं है, तो क्या वो फिर झूठ बोल रहे हैं? क्या वो अब उनके बकौल इस वीडियो में जो कुछ हमें नजर आ रहा है, जो कुछ पाकिस्तान की अफवाज कर रही हैं उस दौर में, बकौल उनके वो हमूदुर रहमान कमीशन में लिखा हुआ है, रिपोर्ट में लिखा हुआ, और दूसरी तरफ वो रिपोर्ट मांग भी रहे हैं और एक तरफ वो दिखा रहे हैं। तो यहाँ पर कमजोरी तो रियासत की तरफ से ही दिखाई जा रही है ना। आप कमजोरी जब दिखाई जाती है तो फिर वो कहते हैं ना पंजाबी च पानी ਜਿਹੜਾ ना वो हमेशा नीवी थां ते जाता है। अब यहाँ पर अगर आप नीवे बने हुए हैं और वो आप पर चढ़ाई करते जा रहे हैं तो वो करते जाएंगे और आगे भी कर रहे हैं। और दूसरी तरफ से उनको पता है, अब देखें हर मैटर में अगर अदालत ने ही आकर अपना रोल प्ले करना है कि इस मुल्क में एक कहा जा रहा है कि 9 मई का वाकया हुआ जिस पर अदालतों का रोल आपके सामने है। अभी अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 1971 में हुए वाकये को मौजूदा मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट के साथ जोड़ रही है, मौजूदा मिलिट्री के हेड के साथ जोड़ रही है, तो उसमें भी अदालत आ जाती है। वो कहती है कि इनको कहीं ना कुछ सिर्फ बयान रिकॉर्ड करें और जब तक हम अगली हियरिंग ना कर लें, इनके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई ना करें, इनको हाथ भी ना लगाएं, इनको हरासा भी ना करें, इनसे कुछ सवाल जवाब भी ना करें, हमें जरा सुन लेने दें, पहले हम बताएंगे फिर आपने करना है, तो फिर रियासत नाकाम ही होगी। और मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि ये जो अदालतें इस वक्त रोल प्ले कर रही हैं, एक नाकाम रियासत में ये अदालतें रहेंगी कैसे? इनको लगता है कि अदालतों के अंदर बैठे हुए ये जो जज साहबान हैं, जो खुद ही अपने आप को काले पूंड भी कहते हैं, मैं नहीं कह रहा, यह नाम मुझे कहना चाहिए, लेकिन खुद अपने आप को काले पूंड कहते हैं। और जब खुद काले पूंडों के ऊपर कोई हजूम पंजाबी कहते हैं कि टुट पाएगा तो उदों की करेंगे, कैसे बचाएंगे? अगर किसी किस्म का गुरेला, वो चाहे पीटीआई वाला हुआ, मतलब फर्ज किया कि यही पीटीआई वाले, और गारंटी है कि जिस दिन आपने इनके खिलाफ फैसला दिया, इन्होंने ना आपकी माँ छोड़नी है ना आपकी बहन छोड़नी है, इन्होंने सारी एक कमरे में बिठाकर जो उनका हाल करना है वो आपको पता है और इससे पहले वो कर भी चुके हैं। अगर आप उनके हक में फैसले करेंगे, उनके हक में बोलेंगे, तो वो आपको कहेंगे बल्ले बल्ले, और अगर नहीं करेंगे तो जो आपका हाल करते हैं वो माजी में देख चुके हैं। लेकिन सवाल ये है कि अगर आप ये रियासत नाकाम कर रहे हैं तो कल इसमें नुकसान आपका भी होगा, बच्चे आपके भी रहते हैं, बिजली के बिल फ्री आपके भी जाते हैं, सिर्फ हुकूमत के नहीं जाते। खैर, मेरी इतलात है रियासत ईंधन पकड़ रही है, यानी जोर पकड़ रही है, कुछ करना चाहती है। इस मकसद के लिए इंतशारियों की फिर फहरिस्तें बनना शुरू हो गई हैं। जो इंतशारी बैरून मुल्क हैं, जो बाहर बैठे हैं, इन सब का डेटा तैयार हो रहा है। इस फहरिस्त में वो लोग भी शामिल हैं जो सोशल मीडिया पर बोहमजोई करते हैं, इंतशार फैलाते हैं, रियासती अदारों को चैलेंज करते हैं। वो लोग भी शामिल हैं जो इन डिजिटल दहशतगर्दों की पुष्पनाही करते हैं, इंतशारी भी हैं, सरेआम रियासत को चैलेंज भी करते हैं। किसी भी वक्त क्रैकडाउन का आगाज हो सकता है, गिरफ्तारियां अमल में लाई जा सकती हैं, इमरजेंसी नाफज हो सकती है, और ये इमरजेंसी इंतशारियों को पकड़ने के लिए होगी। जो बैरून मुल्क बैठे हैं, इनके खिलाफ जो एक्शन होगा वो तो आप सबको पता है। इनके शनाख्ती कार्ड ब्लॉक होंगे, पासपोर्ट कैंसिल होंगे, और पाकिस्तान में इनकी जो जायदादें हैं वो डेफिनेट है, उसको जरा थोड़ा सा रगड़ा लगाया जाएगा, पकड़ा जाएगा। ये खबर हमने आपको कुछ दिन पहले भी दी थी कि ये चीजें जो हैं वो होने जा रही हैं, और होनी इसलिए ये चीजें चाहिए। अगर आप ये चीजें नहीं करेंगे तो फिर आपको पता क्या होगा। मैं यहाँ पर एक छोटी सी मिसाल देना चाहता हूँ। आप लोगों को पता है कि जो तैयब उर्दगान है, उसकी हुकूमत के खिलाफ जो फतह उल्लाह गोलन और फतह गोलन ने जो किया था रियासत के खिलाफ,
ترکی کے صدر کے خلاف فوج ملا کر اس کے خلاف باہر نکل آئی تھی اور کو کرنے لگی تھی. اس نے قابو پا لیا، پکڑ لیا وقتی طور پر. اور اگر وہ پاکستان کی طرح ہی کرتا یا حافظ اعظم منیر صاحب کی طرح ہی کرتا تو شاید وہ آج طیب اردگان نہ ہوتا. لیکن لاکھوں کی تعداد میں اس نے اپنے ملک کے بیوروکریٹس جو ہیں وہ جیلوں میں ڈالے، ان کو نوکریوں سے نکالا. اسی طرح انہوں نے اپنے ادارے کے اندر، فوج کے اندر سے، ہم بھی سنتے ہیں کہ فوج کے اندر کچھ افسروں کے خلاف کارروائی ہوئی ہے، کسی کو نہیں پتا، نشان عبرت بنتے ہوئے کسی کو نظر نہیں آئے. اور پھر جب طیب اردگان نے یہ سب کچھ کیا، ایون یہ جو بھی ہم کہہ رہے ہیں نا کہ دوسرے ملک میں جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے خلاف، پاکستان میں آپ لوگوں کو یاد ہے وہ گولن صاحب ایک پاک ترک اسکول سسٹم کے نام سے ایک اسکول سسٹم چلایا کرتے تھے، ایون وہ تک حکومت ترک نے لے لیے تھے، ان کے پاس اینی مور نہیں ہے پوری دنیا میں. تو جو نیٹ ورک ہے نا، انہوں نے جو نیٹ ورک توڑا تھا اس کو 3 حصوں میں توڑا تھا. ایک حصے میں انہوں نے جو ہے ملک کے اندر اپنی جو بیوروکریسی ہے اس میں سے گن گن کر چن کر وہ لوگ نکالے جو گولن یعنی کہ وہاں کے عمران خان کے حمایتی تھے. حالانکہ ہماری بیوروکریسی میں آپ کسی بھی دفتر میں جا کے بیٹھیں، تنخواہیں وہ موجودہ حکومت سے لے رہے ہیں، بجلی موجودہ حکومت سے لے کر گالیاں وہ حکومت کو نکال رہے ہیں اور دعائیں عمران خان کو دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ٹھیک ہے، قیدی 840 آئے گا. لیکن وہاں پر جو تھے ترکی میں وہ گولن کے سارے 800 قیدی 4 تھے وہ سارے اٹھا کر باہر پھینک دیے تھے. اور پھر ادارے کے اندر اچھی بلی صفائی کی تھی، جنرل لیول پہ کی تھی. لیکن یہاں پر ابھی بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو سپورٹ حاصل ہے. اور پھر دوسرے لیول پہ ہم یہ کہ تیسرے لیول پہ جو کہہ رہے ہیں کہ بیرون ملک میں بیٹھے ہوئے تھے، کیونکہ وہ تھا ہی بیرون ملک امریکہ میں، وہیں سے بیٹھ کے سب کچھ کرا تھا، وہاں پر بھی ہاتھ ڈالا تھا. تو بیرون ملک میں جو یوتھیے تھے طیب اردگان نے ان کو بھی پکڑا تھا. اسی لیول کا اگر پاکستان میں نہیں ہوگا تو پھر آپ یہی دیکھیں گے جو ابھی ہو رہا ہے کہ ایف آئی جا کر دھمکیاں لگائیں گی، عدالتیں ساتھ کھڑی ہوگی. بلکہ میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں تو آپ کے آرمی سے جو آپ کے لوگ ہیں عمران خان کو ابھی تک فیور دے رہے ہیں، چن کر نکالیں، بیوروکریسی سے نکالیں اور جج سب کے سب فارغ کریں جو اس وقت عمران خان کے حق میں کھڑے ہوئے ہیں. اور اس کے بعد پھر بیرون ملک میں جو آپ سے کہہ رہے ہیں وہ کرنا پڑے گا. اور اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر ریڈی رہے کچھ بھی ہونے کے لیے. اچھا، ادھر پی ٹی آئی کو این او آر کے لیے برطانیہ سے تاحال کوشش جاری ہیں. آپ کو یاد ہے برطانوی ہائی کمشنر نے قاضی پر بھی بیجا تنقید کی تھی اور سفارتی اصولوں کی خلاف ورزی کی تھی. اس سے پہلے بھی انکشاف ہو چکا ہے کہ برطانیہ عمران خان کو ڈیل اور ڈھیل دونوں دلانا چاہتا ہے اور اس مقصد کے لیے کوششیں جاری ہیں. اب برطانوی ہائی کمشنر خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ گنڈا پور سے ملی ہے. گنڈا پور ریاست کو آج کل چیلنج کر رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ گنڈا پور نے آج بھی ریاست کو للکارا ہے. وفاق کے نمائندے گورنر کو کہا ہے کہ تمہارا کھانا پینا بند کر دوں گا. ریاست کو برطانیہ کے اس کردار کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، انہیں سفارتیوں گرمیوں تک محدود رہنا چاہیے. اب دیکھیں جب یہاں سے تو پھر لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں سے کوشش جاری ہے. خیر، کالے بھونڈ باز نہیں آ رہے، سہولت کاریوں میں کردار ادا کرتے جا رہے ہیں. جسٹس اطہر من اللہ نے نیب ترامیم کیس میں اختلافی نوٹ جاری کرتے ہوئے عمران خان ملک کی سب سے بڑے سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں. عمران خان کو لائیو دکھانا کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں. جسٹس اطہر من اللہ نے اختلافی نوٹ میں کہا کہ کیس کی کارروائی براہ راست نشر کرنے کی درخواست منظور کی جاتی ہے. بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے براہ راست نشر کرنا ضروری ہے. نیب ترامیم کیس کی 31 اکتوبر 2023 اور رواں سال 14 مئی کی سماعت براہ راست نشر ہوئی ہے. اختلافی نوٹ میں کہا گیا ہے کہ عمران خان کی پیشی پر براہ راست نشریات روکنا عدالتی کارروائی کو مشکوک بنا سکتا ہے. بانی پی ٹی آئی کی پیشی پر براہ راست نشریاتی روکنا عوام کا اعتماد ختم کرنے کی وجہ بن سکتا ہے. جج صاحب سے رہا نہیں جا رہا تو پھر چند سوالات ہمارے بھی ہیں، ان کو جواب دے دیں بھی جج صاحب. یعنی آئین میں جو تصور ہے کہ قانون کی نظر میں سب برابر ہیں، اطہر من اللہ صاحب اس کی نفی کر رہے ہیں. کیا نواز شریف سب سے بڑی جماعت کا سربراہ نہیں تھا؟ تب آپ نے پیمرا کو کیوں پابندی سے نہیں روکا تھا؟ ماضی میں پیمرا نے نواز شریف پر پابندی لگائی تھی، تب اطہر من اللہ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، ان کے پاس کیس گیا تو انہوں نے پابندی ختم نہیں کی تھی. سوال یہ ہے کہ کیا تب نواز شریف عوامی لیڈر نہیں تھے، سب سے بڑی سیاسی جماعت کے لیڈر نہیں تھے؟ ثابت ہوتا ہے کہ آپ کا نوٹ بدنیتی پر مشتمل ہے، اور اگر نہیں ہے تو پھر آپ یہ ثابت کرتے ہیں کہ آپ عمران خان کے ہیں. جی سمجھ گئے ہو نا جی، عمران خان کے آپ کیا ہیں؟ جی ہم وہی کہیں گے، اس کے علاوہ کچھ نہیں گئے. اچھا جی، نون لیگ کے جو لوگ ہیں وہ نون لیگ کی کارکردگی پوچھتے ہیں تو آپ کو پریکٹیکلی کارکردگی بتاتا ہوں. ایک سال میں مہنگائی 38% سے کم ہو کر 11.8 پر آ گئی ہے. ادارہ شماریات کے مطابق اپریل کے مقابلے میں مئی میں سی پی آئی افراط زر 11.76% ریکارڈ ہوا ہے. اپریل میں سی پی آئی افراط زر 17.34% تھا. ادارہ شماریات کے مطابق مئی 2024 میں ماہانہ بنیادوں پر
महंगाई में 3.24% की कमी वाक़या हुई है और मई में महंगाई 11.76% पर आ गई है और मई में शहरों में महंगाई 2.80%, देहात में 3.89% की कमी हुई है। मई में टमाटर और प्याज 51%, चिकन 5.2%, गंदम 22.7% सस्ती हुई है। मई में आलू 14.73%, गोश्त 4% और लोबिया 3.9% महंगा हुआ है। मई 2023 के मुकाबले में मई 2014 में 318.7% इजाफा हुआ है। ये अदाद-ओ-शुमार बताते हैं हुकूमत की पॉलिसियां अवाम दोस्त हैं, लेकिन बदकिस्मती से अवाम को बताया नहीं जा रहा कि महंगाई कितनी कम हुई है। ये एक बदकिस्मती है, इसमें कोई शक नहीं है। अगर ये मोटे-मोटे फिगर ना समझे हो तो मैं आपको आसान जुबान में एक बात समझा सकता हूँ कि पिछले ये जो मई महीना गुजरा है, अगर आपने अपने घर का सामान जितना अप्रैल में लिया था या मार्च में लिया था, अगर वो बजट 4,000 का या 10,000 का था फर्ज किया है, तो वो अब 7,000 का आना चाहिए। ये जितनी महंगाई कम हुई है, आपका कम से कम 3 से 4,000 बचना चाहिए। आटा जितना सस्ता हुआ, प्याज जितना सस्ता हुआ, दालें जितनी सस्ती हुई, दूसरी चीजें जितनी सस्ती हुई, पेट्रोल चीजें, अगर आप इसको बजट को एक हफ्ते का, एक महीने का बजट अगर 10,000 था या 15,000 था या 20,000 था, और अगर 20,000 है तो वो कम से कम 14,000 तक होना चाहिए। अब आप लोग खुद भी बता सकते हैं क्या ऐसा हुआ है या नहीं हुआ, लेकिन ये आप खुद नहीं बता सकते क्योंकि ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਭਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਉਹਨੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਣੇ ਨੇ, ਭਾਬੀਆਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿੰਨੇ ਲਾਏ ਨੇ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਣਾ पड़ेगा। ये मैं आपको बता रहा हूं, बट एनी आप महंगाई पर क्या कहते हैं? क्या पीएमएलएन की हुकूमत ये जो अदाद-ओ-शुमार बताकर दावा कर रही है कि महंगाई इतनी कम हुई है, इसके बारे में आपका क्या कहना है कि इतनी महंगाई कम हुई है? और क्या आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कारकर्दगी को समझते हैं कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कामयाबी और तेजी से इस पर काबू पाएगी? इस सवालों का जवाब ज़रूर दें। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। मेरी दुआएँ हमेशा आपके साथ है। चैनल को ज़रूर सब्स